बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मंज़र रुक़ैया की तिलावत के बाद इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के हुजूर खुसूसी दुआ भी मांगी जाएगी। आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात इस दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल हो जाएं। हो सकता है किसी एक शख्स की आमीन अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो जाए और इस दुआ के अंदर शामिल हम सब की दुआएं भी अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो जाए। मंज़ुल दुआ की तिलावत की जा रही है, तवज्जो के साथ दिलजमी के साथ समाअत फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिलग़ैबि व युक़ीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल-आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राहा फ़िद्दीन क़द तबय्यना ar-रुश्दु मिनल ग़य्य फमन यकफुर बित्ताग़ूति व युमिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिल-उर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत-ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन-नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व इन तुब्दू मा फ़ी अनफुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअु व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमन ar-रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना व ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना व ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. قل ادعوا الله اعبدوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساكب. فاستفتهم أهم أشد خلقا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا منان يا الله يا حنان يا الله يا شافي الأمراض يا كافي الحاجات يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله या रहमान या अल्लाह। या अल्लाह करीम, हम आजिज़ मिस्कीन गुनाहगार इंसान आपकी हम्द व सना करते हैं। या अल्लाह करीम, हमारी हम्द व सना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम, आज की इस मंजिल दुआ के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हुए हैं, या अल्लाह सब की यह मंजिल रुकैया को पढ़ना और सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह इस मंजिल की जितनी भी बरक़ात हैं, जितने भी इसकी फ़ैज़ व बरक़ात हैं, या अल्लाह वो हमें नसीब फरमा। या अल्लाह करीम, जो बहन भाई जिस मकसद के लिए इस मंजिल को सुन रहा है, या अल्लाह आप सब के हाल को जानते हैं। या अल्लाह सब के दिलों की मुरादों को पूरा फरमा। या अल्लाह सब की मुश्किलात को आसान फरमा। या अल्लाह सब बीमारों को शिफाए कामला आजला अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, जो लोग रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, माली मुश्किलात का शिकार है, कारोबार की बंदिश का मसला है, दुकान कारोबार पर जादू हो चुका है, नजर बद का असर हो चुका है, उस वजह से कारोबार बंद हो चुका है। या अल्लाह करीम, इस मंजिल के सदके, इस मंजिल की बरकत से सबके कारोबार की बंदिश को ख़त्म फरमा, रिज़्क़ की तंगदस्ती को ख़त्म फरमा, रिज़्क़ की बंदिश को ख़त्म फरमा। या अल्लाह अपने ख़जाना गैब से सबकी झोलियों को भर दे। या अल्लाह करीम, अपने सिवा किसी का मोहताज न बना, अपने घर का अपने दर का मोहताज रख। या करीम और रहीम अल्लाह, जो लोग बीमार हैं, जिन लोगों ने मुजाजिज फ़कीर इंसान से दुआओं के लिए कहा है, या अल्लाह मैं सबके हक़ में दुआ मांगता हूँ। या अल्लाह सबको शिफा अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, हम गुनाहगार इंसान अपने गुनाहों पर नादिम और शर्मिंदा हैं। या अल्लाह आपसे मुआफ़ी मांगते हैं। या अल्लाह हमें मुआफ़ फरमा। या अल्लाह हमसे जानबूझ कर गुनाह हुए,
یا اللہ انجانے میں گناہ ہوئے، یا اللہ کریم تو رحیم ہے، تو کریم ہے، گناہوں کو معاف کرنا اللہ کریم تجھے بہت پسند ہے، یا اللہ ہمیں معاف فرما، یا اللہ ہمارے گناہوں سے توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، یا کریم الرحیم اللہ جو لوگ بے اولاد ہیں یا اللہ اپنی رحمت کے صدقے اپنے حبیب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے یا اللہ سب کی خالی جھولیوں کو بھر دے، یا اللہ کریم سب کی خالی جھولیوں کو بھر دے، یا کریم الرحیم اللہ اے کریم اور کریم اللہ یا اللہ سب کی جھولیوں کو بھر دے، یا اللہ جن کی اولاد نافرمان ہے یا اللہ انہیں والدین کا فرما بردار بنا، والدین کی خدمت کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمیں ہدایت نصیب فرما، یا اللہ ہم ہدایت کے طلبگار ہیں، یا اللہ کریم ہمیں ہدایت نصیب فرما، یا اللہ کریم ہمیں 5 وقت کی نماز کی پابندی عطا فرما، یا اللہ اپنے اسلام کا ذوق اور شوق عطا فرما، یا اللہ قرآن پاک کی تلاوت نصیب فرما، یا اللہ کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، یا اللہ کریم اپنی رحمت والا معاملہ فرما، دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔